अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नई वीडियो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान रज़ा अब्बास। और आज की इस वीडियो के ऊपर एक वाक़े के ऊपर बात करेंगे। वाक़या ये ख़बर तो बना मगर उस हद तक लोगों के अंदर इसके ऊपर बात नहीं हुई है, या ये वाक़या या ख़बर लोगों तक उस तरह से नहीं पहुंची है। वाक़या कुछ यूँ है कि पेशावर यूनिवर्सिटी के असिस्टेंट प्रोफ़ेसर, जिनका नाम शेर अली बताया जा रहा है, उन्होंने एक मुज़ाकरे के दौरान एक तकरीर की है। उस तकरीर के अंदर उन्होंने ज़ाहिर है उस तकरीब के अंदर जो है वो उलमा भी बड़ी तादाद के अंदर मौजूद थे और कबायली हमायतदीन भी मौजूद थे। उनकी मौजूदगी में उन्होंने ये तकरीर की, जिसके अंदर उन्होंने कहा कि बुर्का या अबाया, ना ही इसका पख्तून रिवायात के अंदर हमें ज़िक्र मिलता है और ना ही इस्लामी तालीमात में हमें ज़िक्र मिलता है। फिर उन्होंने अपनी तकरीर के अंदर ये कहा कि तिब के मुताबिक इंसान बलूगत को तभी पहुँचता है जब उसकी अक्ल पुख्ता हो जाती है। फिर उन्होंने कहा कि तिब के मुताबिक लड़की जो है वो 12 साल की उम्र में बलूगत को पहुँच जाती है और लड़का 14 साल की उम्र में बलूगत को पहुँच जाता है। यानी उनके कहने का मतलब ये होता है कि लड़की की जो अक्ल है बनिस्बत लड़के के वो जल्दी हो जाती है, यानी उसकी अक्ल पुख्ता जल्दी हो जाती है। 12 साल की उम्र में लड़की की अक्ल पुख्ता हो जाती है और लड़के की 14 साल की उम्र में अक्ल पुख्ता हो जाती है। फिर उसके बाद वो अपनी तकरीर में बात ये करते हैं कि ये जो हम फ़क़त सिनफ़ी इम्तियाज़ की बुनियाद के ऊपर हम ख़वातीन को इस तरह से बाहर नहीं जाने देते हैं और ये शर्त लगा देते हैं कि महरम ही साथ जाए तो ठीक है, वरना वो अकेली नहीं जा सकती है। ये ऐसा करना भी आइन के लिहाज से और कानून के लिहाज से दुरुस्त नहीं है। अगर आप ख़वातीन को रोकेंगे तो आइन और कानून के मुताबिक आपको सज़ा हो सकती है। अब इस तकरीर के बाद होता ये है कि उन्होंने जिस माहौल के अंदर तकरीर की होती है और जिन एरियाज़ के अंदर वो तकरीर करते हैं, वहाँ के तमाम जो कबायली हमायदीन हैं, अहले मोहल्ला हैं या अहले इलाका हैं, वो उनका समाजी बाइकआउट कर देते हैं। असिस्टेंट प्रोफेसर शेर अली का फिर उन धमकियाँ भी उनके घर वालों को मिलने लग जाती है। अब ज़िले इंतज़ामिया इस हवाले से बड़ी अपने ख़दशात का इज़हार करती है कि खुदा न खास्ता ऐसा कोई वाक़या ना हो जाए जो हम निशात मलिक के हवाले से देखते हैं, या फिर पाकिस्तान भर में तौहीन मज़हब की फतवा या आड़ लगाकर हम जो एक हजूम बाहर निकल आता है और ऐसी सूरत हाल हो जाती है। ऐसी सूरत हाल ज़िले इंतज़ामिया ये उसको ये डर या ख़दशा लाहक हो जाता है कि ऐसी जो सूरत हाल है वो पैदा ना हो जाए। इस चीज़ को मलहूज़ खातिर रखते हुए वहाँ के जो उलमा मशाइख हैं उन्हें ज़िले इंतज़ामिया बिठाती है और उन्हें असिस्टेंट प्रोफेसर शेर अली जो हैं उन्हें भी बिठाती है। और इस चीज़ के ऊपर, इस फार्मूले के ऊपर इत्तेफाक किया जाता है कि शेर अली ने जो तकरीर की है, जो अफ़कार और नज़रियात अपने ज़ाहिर किए हैं, वो उन्हें वापस ले लें, उन अल्फाज को वापस ले लें। अब शेर अली जान ना बचाता तो फिर क्या करता? तो ज़ाहिर है उनके लिए सबसे ज़्यादा सूटेबल यही लगा कि एक हल्फ़नामा जमा करवा दिया जाए। और होता भी यही है कि वो अपना हल्फ़नामा जमा करवा देते हैं और उसमें वो ये लिख देते हैं कि जो मैंने तकरीर की है ये अफ़कार और नज़रियात मेरे नहीं हैं, मैंने गलती से कह दिए हैं, मैं अपना ये अल्फ़ाज़ वापस लेता हूँ और इस तमाम मामले के ऊपर, यानी कि बुर्क़े, अबाए, ख़वातीन का बाहर निकलना महरम के बग़ैर, इन तमाम चीज़ों के ऊपर मैं उसी चीज़ की तायद करता हूँ और उसी चीज़ की हिमायत करता हूँ जो कि कबायली माहिदीन या उलमा मशाइख जो है उनका एक मौक़िफ़ रहा है। ये हल्फ़नामा वो इंतज़ामिया को लिख कर दे देते हैं, उलमा के भी दस्तख़त हो जाते हैं और शेर अली भी ख़ुद अपने दस्तख़त कर देता है। और फिर उसके बाद जो मामलात हैं, अब ये ख़बरें सामने आ रही हैं कि सूरत हाल इस हवाले से बेहतर हो गई ही है उन इलाके की। बहरहाल अब इस वाक़े के बाद ये बहस भी शुरू हो गई है कि जब तक ऐसे वाक़यात पाकिस्तान में होते रहेंगे तो दीन से लोग बेज़ार हो जाएंगे। दीन से बेज़ार क्यों होंगे, ये सवाल ने क्यों जन्म लिया है? क्या ये सवाल आज ही का है? नहीं, आज का सवाल नहीं है। ये आपने सुना होगा कि दीन से बेज़ारी की वजह क्या अहले कलीसा हैं। यानी ये बहुत पुरानी तारीख़ चलती आ रही है और इसका वाक़या मैं आपको ये कुछ यूँ सुनाता हूँ कि अहले कलीसा कदीम ज़माने में जब मग़रिबी दुनिया और दुनिया भर के अंदर जो है वो अहले कलीसा की हुक्मरानी चला करती थी। सियासत क्या होगी, क्या नहीं होगी, समाजी मामलात हों, इंतज़ामी मामलात हों, माशी मामलात हों, अहले कलीसा ही चलाया करते थे। जब भी तहकीक कोई चीज़, नई चीज़ सामने आ जाती थी, अगर अहले कलीसा की सोच से हट कर हुआ करती थी तो अहले कलीसा उस सोच के ऊपर या उस सोच को, उस तहकीक को ज़ाहिर करने वालों के ऊपर तौहीन मज़हब लगाकर उसे सख्त से सख्त सज़ा सुना दी जाती थी। उससे पहले अगर, लेकिन ये होता था कि अगर कोई ऐसी तहकीक या ऐसी सोच, अफ़कार, नज़रियात ऐसे सामने आ गए हैं जिससे अहले कलीसा मुत्तफ़िक़ हैं, तो फिर उसको दीन का लिबादा ओढ़ कर उसको तस्लीम भी कर लिया जाता था। एक साइंटिस्ट पहले आए, या ऐसी जो सोच है या ऐसी जो तहकीक है वो पहले भी आए कि जो ज़मीन है वो मरकज़ी किरदार है, बाकी सूरज हो गए, चाँद या सितारे जो हैं वो इसके गिर्द घूमते हैं। इसे अहले कलीसा ने इस तहकीक को बिल्कुल एग्री कर लिया इसके ऊपर और कहा कि बिल्कुल ऐसे ही, हालांकि ना ही बाइबल में इस चीज़ का कोई ज़िक्र है, ना ही हज़रत ईसा से कोई ऐसी रिवायत मरवी है, लेकिन फिर भी अहले कलीसा ने इस चीज़ को तस्लीम कर लिया।
اب ایک آگے چل کے سائنٹسٹ آتے ہیں، وہ اس تحقیق کو غلط ثابت کر دیتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں، زمین مرکز نہیں ہے بلکہ سورج مرکز ہے اور اسی کے گرد ساری چیزیں جو ہیں وہ گھومتی ہیں۔ لیکن وہ اپنی اس تحقیق کو منظر عام کے اوپر نہیں لے کر آتے ہیں۔ کیوں منظر عام پر نہیں لے کر آتے ہیں؟ اہل کلیسا کا اتنا خوف ہوتا ہے، انہیں یہ خدشہ ہوتا ہے کہ اگر یہ میں اپنی تحقیق کو سامنے لے آؤں گا تو اہل کلیسا مجھے سزا دیں گے یا پھر مار دیں گے۔ مگر ان کے بعد ایک سائنٹسٹ آتے ہیں جن کا نام گیلیلیو ہوتا ہے، وہ اسی تحقیق کو آگے لے کے چلتے ہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ میں تو اپنی اس تحقیق کو منظر عام کے اوپر لے کر آؤں گا، اور وہ تحقیق کیا ہوتی ہے؟ وہ وہی تحقیق ہوتی ہے کہ زمین مرکز نہیں ہے بلکہ سورج مرکز ہے۔ اب اہل کلیسا گیلیلیو سے کہتے ہیں کہ تم اپنے یہ افکار و نظریات، یہ جو تحقیق ہے، یہ جو تم نے کی ہے، اس کو واپس لے لو، اگر نہیں لیا تو تمہیں سخت سزا جو ہے وہ دی جائے گی۔ مگر گیلیلیو باز نہیں آتا، اور نہ صرف اپنی تحقیق کو منظر عام کے اوپر لے کر آتا ہے بلکہ اپنی تحقیق کو ایک مسودے کی شکل دیتا ہے یا ایک کتاب کی شکل دے دیتا ہے۔ اب اہل کلیسا کے لیے اس وقت یہ نومئی ہو جاتا ہے، یعنی وہ سمجھتے ہیں کہ گیلیلیو نے ایک ریڈ لائن کو کراس کر لیا ہے جو کہ قابل قبول نہیں ہے۔ اسی لیے ایک عدالت لگائی جاتی ہے، توہین مذہب کا ایک فیصلہ دیا جاتا ہے گیلیلیو کے اگینسٹ، اور جس کے اندر یہ فیصلہ سنایا جاتا ہے کہ گیلیلیو کو حتمی طور کے اوپر اپنے ان افکار اور نظریات اس تحقیق سے واپس ہونا ہوگا، یا اپنے الفاظ اس تحقیق کو واپس لینا پڑے گا، اور ساتھ میں عمر قید تو ہے ہی ہے۔ لیکن گیلیلیو کو بھی وہی شیر علی والی صورتحال ہو جاتی ہے، انہیں یہ لگتا ہے کہ جان بچانی ہے تو پھر حلف نامے دینے میں یا معافی نامے دینے کے اوپر کوئی حرج بھی نہیں ہونا چاہیے۔ اسی لیے وہ اپنا ایک معافی نامہ وہ بھی جمع کروا دیتے ہیں کہ یہ جو افکار اور نظریات و تحقیق میں نے کی ہے یہ غلط ہے، اور میں اس تمام معاملے کے اوپر اس نقطہ نظر کے حوالے سے وہی رائے میں اپنی رکھتا ہوں جو کہ اہل کلیسا کی ہے۔ پھر ان کی سزا کے اندر جب نرمی ہوتی ہے، جیل سے باہر آ جاتے ہیں، تو تاریخ کے اندر ان کے جملے بڑے دلچسپ ہمیں ملتے ہیں۔ وہ خود سے ہم کلام ہو کر یہ کہتے ہیں، میں نے تو اپنا معافی نامہ یا حلف نامہ تو جمع کروا دیا ہے کہ میں اسی تحقیق اور نظریہ افکار سے متفق ہوں جو کہ اہل کلیسا کی ہے، لیکن ایسا کر لینے سے، یہ حلف نامہ دے دینے سے حقائق تو بدلنے نہیں ہے، اور سورج نہیں مرکز رہنا ہے، نہ کہ زمین نے رکھتا ہوں جو کہ اہل کلیسا کی ہے۔ پھر ان کی سزا کے اندر جب نرمی ہوتی ہے، جیل سے باہر آ جاتے ہیں، تو تاریخ کے اندر ان کے جملے بڑے دلچسپ ہمیں ملتے ہیں۔ وہ خود سے ہم کلام ہو کر یہ کہتے ہیں، میں نے تو اپنا معافی نامہ یا حلف نامہ تو جمع کروا دیا ہے کہ میں اسی تحقیق اور نظریہ افکار سے متفق ہوں جو کہ اہل کلیسا کی ہے، لیکن ایسا کر لینے سے، یہ حلف نامہ دے دینے سے حقائق تو بدلنے نہیں ہے، اور سورج نہیں مرکز رہنا ہے، نہ کہ زمین نے ہو جانا، تو میرا کیا جاتا ہے؟ میں تو حلف نامہ دیا ہے، اپنی جان میں نے بچا لی ہے، لیکن حقیقت یا فطرت کو یا قدرت کے نظام کو تو تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ اب ایسی سوچ یا ایسے واقعات ہمیں تواتر کے ساتھ اسکولز کے اندر بھی بیان کرنے چاہیے، مگر بدقسمتی سے ہمارے اسکول میں، کالجز میں، یونیورسٹیز میں، مدارس میں جو تنقیدی سوچ ہے اس کو پروان نہیں چڑھایا جاتا ہے۔ ہمیں نہیں بتایا جاتا ہے، ہمارے اساتذہ ہوں یا ادارے ہوں ہمیں یہ نہیں بتاتے کہ اگر کوئی ایسی بات کر رہا ہے جو آپ نے نہیں سنی ہے، یا آپ نے جو فکر اور نظریات جن کے حامل آپ ہیں، اگر وہ ان سے الگ کوئی نظریات رکھتا ہے تو اس کے اوپر کوئی فتویٰ نہیں لگانا ہے۔ اگر اس نے دلیل سے بات کی ہے تو دلیل سے ہی اس کا جواب دینا ہے، مہذب انداز میں ہی دینا ہے۔ یہ نہیں ہوتا ہے کہ مشتعل ہجوم کی صورت میں آپ اس کے گھر کے اوپر حملہ کر دیں، اس کو اور اس کے اہل و عیال کو مار دیں، یا اس کا سماجی بائیکاٹ کر دیں۔ تو اس روش کو، شدت پسندی والی روش کو ختم کرنے کے لیے ظاہر ہے ریاست کو بھی اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔